गहरी नींद में डूबी हया ने किसी एहसास के ज़ेरे असर आंखें खोलकर देखा। सामने लगी घड़ी में रात के 2 बज रहे थे। सुकून का सांस लेते हुए हया ने करवट बदल ली और अभी सुबह होने में काफ़ी वक्त था। आज पूरा दिन काम कर कर के वो बुरी तरह से थक चुकी थी और अभी वो सिर्फ आराम करना ही चाहती थी। लंबे बाल हाथ से पीछे तकिए पर फेंकते हुए हया ने लाइट सा कंबल अपने ऊपर ओढ़ा था। पलके मूंदते हुए वो एक दफ़ा फिर गहरी नींद में डूबती चली गई। हया के कमरे के बाहर रात मुकम्मल तौर पर फैल चुकी थी और चारों जानिब सन्नाटा और तारीकी थी। ऐसे में दरवाजे की हल्की सी चिरचिराहट ने सन्नाटे को चीर कर रख दिया। हया को यूँ महसूस हुआ जैसे उसके कमरे का दरवाज़ा खोलकर कोई अंदर दाखिल हुआ हो। वो नींद में थी और बमुश्किल उसने आंखें खोल कर देखा। कोई नहीं है। खुद को मुतमईन करते हुए एक दफ़ा फिर सोने की कोशिश करने लगी। करवट बदल कर उसने लिहाफ को अपने ऊपर मजबूती से जकड़ लिया था और अभी उसे लेटे कुछ ही देर गुजरी थी कि अचानक ही वो चौंकी। उसे अपने बिस्तर के पास किसी की सरसराहट सी महसूस हुई। अब की बार उसने घबरा कर आँखें खोली, लेकिन इससे पहले कि वो करवट बदलती किसी मर्दाना हाथ ने आहिस्तगी से उसकी कमर पर हाथ फेरा। हया के रगों पे में सनसनी सी दौड़ गई और एक घुटी घुटी सी चीख उसके लबों से निकली। हर लिहाफ अपने ऊपर से उतार कर फेंकती हुई हया यकलख्त नीचे उतर गई थी। कौन है यहाँ? कौन है कमरे में? घबरा कर कहती हया आंखें फाड़ फाड़ कर कमरे की तारीकी में देखने की कोशिश कर रही थी। कमरे में कोई मौजूद था, इतना तो उसे अंदाज़ा ही हो गया था। मदम से बल्ब की रोशनी में वो कोई लंबे कद का मर्द मालूम हो रहा था और हया के कदमों के नीचे से ज़मीन निकल गई। उस शख्स ने आगे बढ़कर हया को अपनी गिरफ्त में लेना चाहा। शायद वो हया के अचानक जाग उठने पर खुद भी घबरा गया। हया के लबों से एक जोरदार चीख निकली और उसके बढ़ते हाथों को जोरदार अंदाज में पीछे धकेलते वो अंधाधुंध बाहर की जाने भागी थी। पीछे मौजूद मर्द ने उसे झपट कर काबू करने की कोशिश की, मगर हया की फुर्ती उसके काम आ गई और तेज़ी से कमरे का दरवाज़ा खोलकर वो बाहर निकल गई। तेज़ी से भागते हुए वो कमरों के आखिर में बने स्टोर रूम तक चली गई थी और दरवाज़ा खुला। कपकपाते हाथों से उसे धकेलते उसने अंदर दाखिल होते ही दरवाज़ा जोर से बंद कर लिया। काठ कबाड़ और गर्द से अटे इस कमरे में दरवाजे के साथ ही लगकर नीचे बैठते वो बुरी तरह से फूट फूट कर रो दी। दुपट्टा उठाने का उसे होश ही न था। शानों पर बिखरे बाल और गले के खुले हुए 2 बटन जाहिर कर रहे थे कि वो किस बदहवासी में अपने कमरे से निकली थी। वो बेबसी की आखिरी स्टेज पर थी। दोनों हाथों में चेहरा छुपाए फूट फूट कर रोते उससे बार बार सिर्फ एक ही शख्स का ख्याल आ रहा था। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है जाने आलम। इस सब के ज़िम्मेदार सिर्फ तुम हो। तुमने मुझे जहन्नुम में फेंक दिया। घुटनों के गिर्द दोनों बाजू लपेटे वो जैसे खुद को छुपा देना चाहती थी, लेकिन उसे पता था कि उसके लिए कोई जाए पना नहीं। अभी नहीं तो कुछ घंटों के बाद ही सही उसे आखिरकार स्टोर रूम से बाहर निकलना ही था। और तभी वो चौंकी। बाहर फैले रात के सन्नाटे में कदमों की भारी चाप उसे स्टोर रूम की जाने आती हुई महसूस हुई थी। वो खौफ से अपनी जगह जामिद हो गई। भारी मर्दाना चाप स्टोर रूम के अंदर बाहर आकर रुक गई थी। हल्की सी खड़खड़ाहट हुई, जैसे किसी ने स्टोर रूम का लॉक खोलने की कोशिश की हो। हया जी जान से लरज़ उठी। अल्लाह ताला प्लीज़ प्लीज़ मुझे बचा ले। अपने हाथों को लबों पर रखे वो अपनी खुटी खुटी चीखों को दबाते हुए मुसलसल इल्तिजाएं कर रही थी। बाहर खड़े शख्स को शायद महसूस हो गया था कि स्टोर रूम का दरवाज़ा अंदर से लॉक है, बाहर से खोलने पर नहीं खुलेगा, और कुछ देर कोशिश करने के बाद मायूस होकर उसने हाथ पीछे हटा लिया और हया को वही मखसूस भारी आवाज़ सुनाई दी। आज तो बच गई है, आइंदा कैसे बचेगी? अगली बार मैं पूरा इंतज़ाम करके आऊँगा, अगली बार नहीं छोड़ूंगा तुम्हें। जुमले के आखिर में मकरूह सी हंसी हंसते वो जाने के लिए पलट गया। कदमों की चाप स्टोर रूम से दूर हुई तो हया ने लबों पर हाथ रखा हुआ हाथ हटाकर एक सिसकी ली। उसकी आंखें आंसुओं से लबरेज थी। अपनी कमर पर उसे खुरदरे मर्दाना हाथ का लम्स याद आया तो एक दफ़ा फिर वो झुरझरी से लेकर रह गई। तुमने मुझे मुफ्त का माल बना दिया है जाने आलम। अपनी हथेलियों से आंखों को साफ करते हुए उसने एक दफ़ा फिर घुटनों में अपना मुंह छुपा लिया था। उसे पता था कि सुबह का सूरज निकलने से पहले तक उसे यहीं इसी स्टोर रूम में बंद रहना था। यूं ही आंखें मीचे मीचे वो अपने माजी में पहुंच गई,
زیادہ نہیں، بس 2 مہینے ہی تو پرانی بات تھی۔ زندگی کتنی حسین تھی۔ کالج کے ساتھ ٹرپ پر جانے کے لیے اس نے بابا کی کتنی منتیں کی تھی۔ بھائی مجھے تو کوئی اعتراض نہیں، اپنی ماں سے پوچھ لو۔ انہوں نے ہنس کر آنکھوں سے گلاسز اتارے تو وہ نفیسہ بیگم کے سر ہو گئی تھی۔ اتنی دور اکیلی لڑکی کو بھیجنے کی بھلا کیا ضرورت ہے؟ نفیسہ بیگم جھنجھلا رہی تھی۔ کالج والے 2 روز مری کے ٹرپ پر جا رہے تھے اور حیا ان کے ساتھ جانا چاہتی تھی۔ 20 سالہ زندگی میں وہ پہلے کبھی کسی ٹرپ پر نہیں گئی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ بہت ایکسائٹیڈ تھی اور سبز آنکھوں میں غصہ سمائے وہ لاؤنج کے صوفے پر بیٹھی تھی جب بابا کے فون کی گھنٹی بجی۔ مسکراتے ہوئے انہوں نے فون کان سے لگا لیا۔ بھائی اور تو کوئی پریشانی نہیں ہے، سب خیریت ہے، بس اپنی حیا کو مری جانا ہے اور اس کے لیے ضد کر رہی ہے۔ میں اور تمہاری چچی جان تو بالکل اجازت نہیں دے رہے، وہ فون پر مسکراتے ہوئے کہہ رہے تھے۔ ایک پل میں ہی حیا کو اندازہ ہو گیا کہ وہ کس سے بات کر رہے ہیں۔ اچھا چلو اگر تو ان کھول اٹھا، مگر اندر ہی اندر امڑتی مسکراہٹ کو اس نے بڑی مشکل سے لبوں پر آنے سے روکا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ فون کی دوسری جانب جو شخص موجود ہے اس کی بات بابا جان کبھی نہیں ٹالیں گے، اور یہی ہوا۔ اس کی جانب سے اجازت ملتے ہی بابا جان نے اسے ٹرپ پر جانے کی اجازت دے دی۔ حیا کو لگا کہ یہ اس کی زندگی کے خوبصورت ترین دن ہوں گے، لیکن یہ اور بات کہ 2 دن مری میں دل کھول کر زندگی انجوائے کرنے کے بعد جب وہ واپس آئی تھی تو ایک روح فرسا خبر اس کی منتظر تھی۔ اس کے گھر پہنچنے سے صرف آدھا گھنٹہ پہلے نفیسہ بیگم اور وجدان صاحب کا زوردار کار ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ وہ ہسپتال میں زندگی اور موت سے لڑ رہے تھے۔ حیا ساکت کھڑی رہ گئی۔ وہ تو اپنے ٹرپ کی ہزاروں یادیں لے کر ان کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے آئی تھی، لیکن قسمت نے تو ایسی بازی پلٹی کہ اسے آنکھ سے آنسو بہانا تک یاد نہ رہا۔ صرف 1 گھنٹہ، 1 گھنٹے کے بعد ہی وجدان صاحب اور نفیسہ بی بی دونوں کی ڈیڈ باڈیز گھر پہنچ چکی تھی۔ دونوں کی حالت اتنی نازک تھی کہ ہسپتال پہنچنے کے 10 منٹ بعد ہی ان کا انتقال ہو گیا۔ حیا کے سر پر تو آسمان ٹوٹ پڑا۔ ماں اور باپ دونوں کی لاشیں برآمدے میں رکھی ہوئی تھی۔ وہ خاموش نگاہوں سے انہیں دیکھتی سوچ رہی تھی کہ پہلے کس کا ماتم کرے۔ رشتہ دار اکٹھے ہونے شروع ہو گئے۔ میری بچی، اس طرح خاموش رہنا اچھی بات نہیں۔ اس کی اکلوتی خالہ قمر النساء نے اسے گلے سے لگا کر رلانے کی کوشش کی، مگر حیا بے یقین نگاہوں سے سامنے ہی دیکھے جا رہی تھی۔ کسی نے اس کے سر پر لا کر سفید چادر اڑا دی۔ وہ رونا چاہتی تھی، پھوٹ پھوٹ کر رونا چاہتی تھی، لیکن کسی اپنے کے گلے لگ کر۔ مگر وہاں اپنا کون تھا؟ حیا نے پلٹ کر اپنے سارے رشتہ داروں کی سمت دیکھا۔ سبھی اپنی اپنی باتوں میں مشغول تھے اور کسی کو وجدان صاحب اور نفیسہ بیگم کی موت کا دکھ نہ تھا۔ وجہ صرف یہ تھی کہ وجدان صاحب نے نفیسہ بیگم سے اپنی مرضی سے شادی کی تھی۔ ان کے خاندان والوں نے نفیسہ بیگم کو نہ تو کبھی قبول کیا تھا اور نہ ہی ان کی موت پر کوئی افسردہ تھا۔ یہی حال نفیسہ بیگم کے خاندان کی طرف سے بھی تھا، سوائے اس کی خالہ کے۔ کوئی جنازے پر نہ آیا تھا، اور خالہ بھی اس لیے آ گئی تھی کیونکہ وہ خود اولاد سے محروم تھی اور حیا کا دکھ ان کے دل کو چیرے جا رہا تھا۔ جنازہ اٹھانے کا وقت آیا تو حیا نے متلاشی نگاہوں سے آس پاس دیکھا اور وہ اسے نظر آ گیا جسے وہ کب سے ڈھونڈ رہی تھی۔ جنازے کو کاندھا دیتا ہوا وہ اپنی ضبط کی انتہاؤں پر تھا۔ وہ جانے عالم تھا، اس کے چچا کا بیٹا جس کی وہ منقوہ تھی، اور بچپن سے لے کر آج تک اس نے جانے عالم کا نام ہی اپنے نام کے ساتھ سنا تھا، اور وہ اپنی آنکھوں میں اس کے لیے کئی ہزار سپنے سجا چکی تھی۔ اسے یقین تھا اسے دکھ میں دیکھ کر وہ خود کو روک نہیں پائے گا۔ وہ جو آج تک بات نہیں کرتا تھا، اس دکھ بھرے موقع پر تو آ کر اسے اپنا کندھا ضرور دے گا۔ وہ کوئی غیر تو نہیں، اس کی بیوی تھی، مگر حیا کی سوچ غلط ثابت ہوئی۔ جنازے کو اٹھا کر باہر نکلتے اس نے ایک نظر بھی حیا پر ڈالنا گوارا نہ کیا۔ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر وہ پھوٹ پھوٹ کر روٹی۔ اسے اپنا دکھ اکیلے ہی منانا تھا۔ اسے یہ بات سمجھ آ گئی کہ رشتہ دار 2 دن تک گھر میں جمع رہے تھے اور اس کے بعد رفتہ رفتہ سبھی جانے لگے۔ بابا اچھی سرکاری نوکری پر تھے، گھر سرکار کی جانب سے ملا ہوا تھا اور جو ان کی موت کے فوراً بعد ہی واپس لے لیا جانا تھا۔ پہلی دفعہ حیا